नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे सवाल का जवाब देने जा रहे हैं जिसने सबको हैरान कर रखा है कि आखिर अफगानिस्तान जैसी कदीम तहजीब और बुलंद पहाड़ों की सरजमीन को क्या जरूरत पेश आ गई कि वो अपने जनूबी और मगरबी रेगिस्तानी इलाके जैसे रेगिस्तान हेलमंद और दश्ते मारगोबी के बीचों बीच लाखों पांडे छोड़ने का ऐलान करे। जी हाँ, वही सहरा जहां जिंदगी का निशान ढूंढना मुश्किल है, जहां रेत के तूफान इंसान को निगल लेते हैं, जहां पानी की एक बूंद कीमती खजाने जैसे लगती है, वहां लाखों मासूम जानवरों का क्या काम है। ये वो सवाल हैं जिनका जवाब दुनिया भर के माहौलियाती माहिरीन और पॉलिसी साज तलाश कर रहे हैं, और इसी दिलचस्प मंसूबे को आज हम अपनी वीडियो में बताएंगे। नाज़रीन ग्रामी, जब हम अफगानिस्तान पर नजर डालते हैं तो हमें एक हैरान कुन हकीकत सामने आती है। मुल्क के जनूबी और मगरबी हिस्सों में ऐसे वसी रेगिस्तान फैले हैं जहां ना बाकायदा बारिश बरसती है और ना ही हरियाली आसानी से दिखाई देती है। ये वो इलाके हैं जो सदियों से वीरान पड़े हैं, जहां इंसान का बसना तकरीबन नामुमकिन समझा जाता है। लेकिन अफगानिस्तान ने फैसला किया है कि वो इन बंजर जमीनों को वीरान नहीं छोड़ेगा। इसका मकसद ये है कि इन सहराओं को आबाद किया जाए, इन रेगिस्तानों में जिंदगी वापस लाई जाए और इन इलाकों को मुल्क की मईशत का नया मरकज बनाया जाए। इसी ख्वाब के लिए कुदरत के उस जानवर को मुंतखब किया गया जिसे दुनिया का सबसे मासूम और पुरअमन जानवर कहा जाता है। एक ऐसा जानवर जो अपनी खुराक और आदत के जरिए जमीन को जरखेज बनाता है, सब्जा उगाता है और आहिस्ता आहिस्ता बारिश को अपनी तरफ खींच लेता है। और ये पांडा है, और इस ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए फैसला किया गया है कि सहरा के बीचों बीच लाखों पांडे छोड़े जाएं। पांडे दरअसल अपनी खुराक और आदत के जरिए एक ऐसा कुदरती माहौल बनाते हैं जिससे जमीन आहिस्ता आहिस्ता जरखेज हो जाती है। पांडे बांस को बहुत ज्यादा मिकदार में खाते हैं और इनके फुजले में वो तमाम अज्जा मौजूद होते हैं जो मिट्टी को दोबारा जिंदा करने के लिए जरूरी है। ये फुजला आम खाद से कहीं ज्यादा मुअस्सर माना जाता है क्योंकि इसमें वो कुदरती अनासिर हैं जो खुश्क जमीन को नमी पकड़ने और जरखेजी हासिल करने में मदद देते हैं। माहिरीन ये भी बताते हैं कि अगर किसी इलाके में बड़े पैमाने पर ऐसे जानवर मौजूद हों जो जमीन को कुदरती तौर पर खाद फराहम करें तो वहां सब्जा उगने लगता है, और जैसे ही पौधे उगते हैं वो बारिश को अपनी तरफ खींच लेते हैं। ये कुदरती साइकिल है जो खुद जमीन को जिंदा करता है। यानी पहले पांडे आएंगे, फिर इनके जरिए जमीन में खाद बनेगी, फिर वहां बांस और घास उगेगी और इसके बाद बड़े दरख्त और पौधे पैदा होंगे। पौधों के बाद बारिशों का सिलसिला शुरू होगा और यूं एक दिन वो सहरा जो सदियों से रेत का ढेर था एक सरसब्ज मैदान में बदल जाएगा। अफगानिस्तान की खास बात यह है कि यहाँ कदीम कारेज निजाम की रिवायत मौजूद है। जमीन दोज नहरें जो पानी को दूर से बस्तियों तक लाती हैं। जब सब्जा बढ़ेगा तो यही कारेजें दोबारा पायदार बनेंगी और पानी का कुदरती बहाव मजबूत होगा। अफगानिस्तान का मकसद सिर्फ इतना नहीं है कि सहरा सब्ज दिखाई दे, वो दरअसल एक बड़े ख्वाब की तकमील कर रहा है, यानी रेगिस्तानी आबादकारी और खुराक की खुद कफालत। आज इन खित्तों के लोग ज्यादातर बारिश पर इन्हिसार करते हैं, लेकिन जब यह मंसूबा मुकम्मल होगा तो यही लोग अपने सहरा में उगाई गई फसलों से न सिर्फ अपने सूबों बल्कि पूरे खित्ते को खुराक फराहम कर सकेंगे। यह मंसूबा ज़राअत के साथ साथ नई बस्तियों की बुनियाद भी रखेगा। जब जमीन जरखेज होगी तो लोग वहां मकानात तामीर करेंगे, बाजार आबाद होंगे, सड़कें और स्कूल बनेंगे। यूं वो इलाके जो आज वीरान और खाली हैं कल एक खुशहाल शहर की सूरत इख्तियार कर लेंगे। ये सिर्फ जमीन को जरखेज करने का नहीं बल्कि पूरी तहजीब को जिंदा करने का मंसूबा है। प्यारे दोस्तों, पांडों को सहराओं में छोड़ने के पीछे एक और मकसद भी है, और वो है पानी के कुदरती जखायर पैदा करना। जब सब्जा आता है तो बारिश बढ़ती है और बारिश के बाद जमीन में कुदरती नदी नाले बनते हैं। वही पानी फिर किसानों के खेतों में जाता है और बस्तियों की जरूरियात पूरी करता है। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता एक पूरा निजाम वजूद में आता है। अफगानिस्तान चाहता है कि लोग सिर्फ कुएं खोदकर पानी तलाश न करें बल्कि कुदरत खुद इनके लिए बारिश बरसाए और नदियों को जन्म दे, और जहां जरूरी हो वहां कारेजों और छोटे तालाबी बंदों को बहाल करके इस पानी को जखीरा किया जाए। यह मंसूबा सिर्फ पांडों तक महदूद नहीं है। अगर सहरा को बदलना है तो सिर्फ एक जानवर काफी नहीं होगा, इसलिए फैसला किया गया है कि पांडों के साथ साथ लाखों ऊंट भी सहराओं में छोड़े जाएंगे। और ये कोई मामूली सोच नहीं बल्कि एक ऐसा इनकलाबी आइडिया है जो सहरा की पूरी तकदीर बदल सकता है। ऊंट को आप सब जानते हैं,
یہ صحرا کا جہاز کہلاتا ہے، وہ جانور جو کئی دنوں تک بغیر پانی کے زندہ رہتا ہے، ریت کے طوفان میں بھی اپنی رفتار نہیں چھوڑتا اور انسان کو ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچاتا ہے۔ لیکن مقصد صرف سواری یا دودھ تک محدود نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ اونٹ صحراؤں میں ایک نئے ماحولیاتی اور معاشی انقلاب کی بنیاد ڈالیں۔ اب پانڈے جہاں زمین کو زرخیز بنائیں گے، وہیں اونٹ انسانوں کو زندگی گزارنے کے وسائل فراہم کریں گے۔ افغانستان کا اصل مقصد یہ ہے کہ ریگستانی علاقے صرف زراعت کے لیے نہ ہوں، بلکہ وہاں مکمل بستیاں بسائی جائیں، اور بستیاں صرف تب قائم ہو سکتی ہیں جب لوگوں کو رہنے کے لیے سہولتیں ملیں۔ اونٹ اس سہولت کا پہلا زینہ ہے۔ اونٹ کے دودھ کو ماہرین غذائیت کے اعتبار سے بہت مفید مانتے ہیں، جو صحرا میں رہنے والے لوگوں کے لیے ایک قدرتی خزانہ ہے۔ اس کے علاوہ اونٹ بارش نہ ہونے کی صورت میں بھی دور دراز سے سامان ڈھونے میں مدد کریں گے، اور یوں تجارت اور آمد و رفت کا نیا سلسلہ شروع ہوگا۔ وسطی ایشیا اور مشرق وسطیٰ کی منڈیوں سے جڑنے کے لیے یہ قدرتی پل ثابت ہوگا۔ ناظرین گرامی، یہ منصوبہ ایک دوسرے طریقے سے بھی کمال رکھتا ہے۔ جب صحراؤں میں اونٹ بڑی تعداد میں گھومیں گے تو وہ بیجوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جائیں گے۔ اونٹ جب کھانے کے بعد چلتے ہیں تو ان کے فضلے میں وہی بیج شامل ہوتے ہیں، اور یہ بیج زمین پر گر کر نئے پودوں کو جنم دیتے ہیں۔ یوں ایک خاموش لیکن قدرتی بیج بونے کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ یہی بیج بعد میں درختوں اور گھاس کے جنگلات میں بدل سکتے ہیں۔ گویا اونٹ نہ صرف انسانوں کی خدمت کریں گے بلکہ زمین کو سرسبز کرنے میں بھی پانڈوں کے ساتھ اپنا کردار ادا کریں گے۔ ساتھ ہی بانس کے خصوصی گرین کوریڈورز لگائے جائیں گے تاکہ پانڈوں کے لیے خوراک اور سایہ دستیاب رہے اور بارش کا چکر تیز ہو۔ افغانستان نے اس منصوبے کو صرف ماحولیات کے لیے نہیں بلکہ مستقبل کی معیشت کے لیے بھی سوچا ہے۔ آج دنیا بھر میں اونٹ کے دودھ اور گوشت کی مانگ بڑھ رہی ہے۔ خلیجی ممالک اور یورپ کے کئی ادارے اونٹ کے دودھ کو بطور غذا اور بعض جگہ بطور دوا کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ اگر افغانستان کے ریگستانوں میں لاکھوں اونٹ آباد ہو جائیں تو یہ ایک نئی صنعت کو جنم دے گا۔ لوگ اونٹ کے دودھ کو بیچ کر کروڑوں ڈالر کما سکیں گے۔ اونٹ کی کھال سے مصنوعات تیار ہوں گی، اور یوں ایک ایسا معاشی انقلاب آئے گا جس کا پہلے کبھی تصور بھی نہیں کیا گیا تھا۔ زراعتی اعتبار سے بانس کی تیز رفتار افزائش، مٹی کی مضبوطی اور ریت کو باندھنے کی صلاحیت سڑکوں اور بستیوں کی حفاظت میں مدد دے گی، جبکہ کاریز، چھوٹے بند اور تالاب بارش کے پانی کو محفوظ کر کے کھیتی باڑی کو سال بھر ممکن بنائیں گے۔ سوچئے کہ ایک طرف صحرا کی تپتی ہوئی ہوائیں اور پیاس سے نڈھال زمین ہے، اور دوسری طرف افغانستان جو اس مردہ زمین کو ایک زندہ دنیا میں بدلنے جا رہا ہے۔ جہاں بانس کے جنگل ہوں گے وہاں اونٹوں کے قافلے بھی چلیں گے۔ جہاں پانڈے اپنی معصومیت سے زمین کو زرخیز بنائیں گے وہاں اونٹ اپنی طاقت سے انسان کو سہولت فراہم کریں گے، اور یہ سب مل کر ایک ایسی تصویر پیش کریں گے جو آج تک کسی نے خواب میں بھی نہ دیکھی ہو۔ دوستو، یہ منصوبہ دراصل ایک مکمل صحرا پیکج ہے۔ صرف پودے یا پانی نہیں بلکہ جانور، زراعت، بستیاں، تجارت اور زندگی کے تمام وسائل۔ مقصد یہ ہے کہ افغانستان کے ریگستان کسی مخلوق کے لیے مشکل نہ رہے بلکہ ہر جاندار کے لیے زندگی کا نیا دروازہ بن جائے۔ یہ صرف ایک ماحولیاتی منصوبہ نہیں بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے امید کا بیج ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ افغانستان کس طرح صحرا کے مردہ دل میں نئی زندگی پھونکنے جا رہا ہے۔ لاکھوں پانڈے اور اونٹ مل کر وہ انقلاب لانے والے ہیں جس کا آج تک کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ سوال یہ ہے کہ اگر ایک قوم چاہے تو ریت کے سمندر کو بھی سرسبز وادی میں بدل سکتی ہے، تو پھر ہم اپنی زمین کو کیوں نہیں بدل سکتے؟ یہ منصوبے صرف افغانستان کے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے ایک سبق ہے کہ اگر عزم اور نیت سچی ہو تو ناممکن بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ دوستو، اب آپ کی باری ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ افغانستان کا یہ خواب واقعی دنیا بدل سکتا ہے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ یہ پیغام ہر کونے تک پہنچے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔